वरकatuh। आज हम 23वें पारे का खुलासा देखेंगे, जिसमें सूरह यासीन यानी कुरान मजीद का दिल है। और उसके बाद फिर सूरह सौफात है, उसके बाद सूरह सौद है, और फिर सूरह जुमर है। तो सूरह यासीन के अंदर तौहीद के वो अजीम दलाइल मौजूद हैं। और फिर सूरह सौफात के अंदर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वो वाक़या जो उन्होंने अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के बारे में था, जो अल्लाह ताला ने उनको ख्वाब दिखाया, और वो इतनी बड़ी आजमाइश जिसको अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये बहुत बड़ी आजमाइश है, तो वो भी उसमें जिक्र है। इसके अलावा सूरह सौद के अंदर भी हज़रत दाऊद और हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम का वो एक फैसला करने का जो वाक़या है वो भी वहाँ पे मज़कूर है। और फिर दीगर अम्बिया के भी वहाँ पे जिक्र मौजूद है। तो बहुत सारे यहाँ पे आज मौजूद हैं, यानी हक के दलाइल भी हैं। और बिलखुसूस सूरह यासीन के अंदर जो अल्लाह ताला ने इस कुदरत की निशानियों को जिक्र किया है, और फिर वो जो एक शख्स जिसने लोगों को आकर कौम को डराया कि आप अंबिया का इनकार नहीं करो, तो उसको फिर शहीद कर दिया जाता है। और फिर वो उसको अल्लाह ताला नकद जो वो जन्नत का इनाम देते हैं। और फिर वो वहां पर भी जाते हुए एक आवाज के जरिए से वो गोए कि कौम को मुतरब्बे कर रहे होते कि या लैतनी, यानी काश जो मेरी जो कौम है वो या लैता कौमी यालमून की वो समझ जाती, और उनको पता होता कि मुझे अल्लाह ताला ने कौन सी वो जन्नत और कामयाबी दे दी है, तो वो भी हक को तस्लीम कर लेते। तो इस हवाले से हम मुख्तसर सी ये स्लाइड्स देखते हैं, और आखिर में हम एक ऑडियो भी सुनेंगे जो आज की इस असरी तत्वीक के साथ हमें इस पारे का पैगाम समझाएगी। तो चलते हैं हम स्क्रीन के ऊपर। तो ये हमारी स्लाइड्स हैं। तो इनकार के शोर में हक की सदा, ये आज का थीम है। और हम इसी को देखते हुए आगे निकलेंगे। और ये जो चार सूरतें इस पारे के अंदर मौजूद हैं, सूरह यासीन, इसका जो पैगाम है वो है कि तौहीद के कायनाती दलाइल और एक मर्द मोमिन की सदाए हक। सूरह सौफात, हक की खातिर अंबिया की गैर मुतजलजल जदोजहद और इस्तिकामत। सूरह सौद के अंदर है आजमाइश की भट्टी, सबर, शुक्र और अल्लाह पर कामल तवक्कुल। सूरह जुमर है इब्तदाई हिस्सा, दीन में खालिस नीयत, इखलास और आखिरत की जवाबदेही। शहर के आखिरी किनारे से आने वाली जो हक की आवाज है सूरह यासीन के अंदर, की जुर्रतमंदाना इकदाम था कि दौड़ता हुआ आया जब पूरी बस्ती ने रसूलों को झुठला दिया था, तो एक शख्स ने हुजूम के खिलाफ खड़े होने का फैसला किया। तो आज भी हम हुजूम के खिलाफ अगर सोशल मीडिया के ऊपर खड़े हों, ये नहीं है कि बेती गंगा के अंदर सारे हम बह जाएं, बल्कि हमें भी चाहिए कि हम जब हक की आवाज उठानी है, तो अगर आप अकेले हो तो हक की आवाज फिर भी आपको उठानी होगी। तो जुर्रतमंदाना इकदाम था। अलल ऐलान, उन्होंने ढंके की चोट पर ऐलान किया कि नहीं, तुम लोग ऐसे नहीं करते। वमाली अला आबुदुल्लदी फतरनी, ऐलान किया कि उसकी इबादत क्यों ना करूं जिसने मुझे पैदा किया। तो शहीद कर दिए गए। तो उस आवाज को दबा दिया गया, तो अल्लाह ताला ने फौरी इनाम, क़ील उदखुलिल जन्नह, जन्नत में दाखिल हो जा। तो अल्लाह ताला ने फौरी तकरीम फरमाई। अब सच्ची खैरख्वाही मौत के बाद भी हिदायत की तमन्ना थी कि अपने कातलों के लिए दरगुजर और गुस्सा पी जाना, कज़्म गैज़, गुस्से को पी जाना, या लैता कौमी यालमून बिमा गफ़र अली रब्बी, काश मेरी कौम जान लेती कि मेरे रब ने मुझे बख्श दिया है। जन्नत की नेमतें देखकर इंतकाम की भलाई की आरजू, इंतकाम के बजाय भलाई की आरजू थी। जन्नत की नेमतें देखकर इंतकाम के बजाय भलाई की आरजू की। और हज़रत कतादा का कौल है कि मोमिन हमेशा खैर ख्वाह होता है, आप उसे कभी धोखा देने वाला नहीं पाएंगे। कायनात का मुकर्रर निज़ाम और इंसानी तकब्बुर। अब देखें, मदार की पाबंदी है कि ये जो निज़ाम शमसी है हमारा, ये देखें कि ज़ाहिरी तौर पर सूरज ज़मीन के गिर्द चक्कर लगाता है, लेकिन हकीकत में ज़मीन और दीगर नौ सियारे वो सूरज के गिर्द चक्कर लगा रहे हैं। दिन और रात का आना, और मुर्दा ज़मीन का, बंजर ज़मीन का गला देना। चांद की मंजिलें 28 मंजिलें हैं। सूरज की हरकत को आप देख लें, बहरी जहाज़ों का पानी के ऊपर चलना इतनी बड़ी मिकदार में और इतने बड़े वजन के साथ। तो ये सब अल्लाह ताला की वो कायनाती जो तौहीद के दलाइल हैं कि कोई कोई है जो इस पूरे सिस्टम को लेकर चल रहा है।
حق کی غیر متزلزل جدوجہد اور انبیاء کا تسلسل، یہ سورہ آپ دیکھ لیں کہ صافات کے اندر ہے۔ نوح علیہ السلام کا دیکھ لیں کہ طویل جدوجہد کے بعد عظیم مصیبت سے نجات، موسیٰ اور ہارون فرعون کے سامنے دعوت حق، لوط علیہ السلام کو دیکھیں گمراہ قوم سے نجات، ابراہیم علیہ السلام بت شکنی آگ میں ڈالے جانا اور لخت جگر کی قربانی میں تسلیم اور رضا، حضرت الیاس علیہ السلام کو دیکھیں کہ قوم کو بال نامی بت کی پوجا سے روکنا، یونس علیہ السلام کو دیکھیں کہ مچھلی کے پیٹ میں جانا اور قوم کی توبہ کی قبولیت، ازمائش کی بھٹی اور انبیاء کا طرز عمل دیکھ لیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام زبردست قوت اور خلافت اللہ تعالیٰ نے دی تھی، آزمائش یہ تھی کہ فرشتوں کا دیوار پھاند کر آنا اور مقدمے کا فیصلہ، اور رد عمل یہ کہ فوری استغفار اور سجدہ، حضرت سلمان علیہ السلام بے مثال سلطنت اور ہواؤں یعنی جنات اور ہواؤں کی تسخیر اللہ تعالیٰ نے مسخر کر دیا تھا ان کے لیے، گھوڑوں کے معائنے میں معمولی لغزش ہوئی، بلا تاخیر اللہ کی طرف رجوع کر دیا، حضرت ایوب علیہ السلام صبر اور توکل کی عظیم ترین مثال ہے، شدید بیماری، مال اور اولاد کا چھن جانا، تکلیف میں صرف اپنے رب کو پکارنا، تو یہ الہی اعزاز تھا کہ نعم العبد انہ اواب، کیا یہ اچھا بندہ ہے، بہت رجوع کرنے والا، یہ اللہ تعالیٰ نے پھر ان انبیاء کے بارے میں فرمایا۔ منصفانہ قیادت کا قرآنی معیار کہ دیکھیں، ایک اصول یہ ہے کہ فریقین کا موقف سننا لازمی ہے، ظاہری مظلومیت دیکھ کر یک طرفہ فیصلہ کرنا یہ ناانصافی ہے، دوسرا یہ کہ ولا تتبع الہویٰ، منصب اور اقتدار میں ذاتی پسند اور ناپسند یا خواہش نفس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تو یہاں پر بھی دیکھیں کہ ایک دمبی کی اور اس کے مقابلے میں 99 دمبیاں، دوسرے فریق کو سنے بغیر فیصلہ کر دینا، تو یہ فیصلہ چونکہ ہوا تھا، تو سورہ سعد کے اندر اس کا تفصیلی ذکر آپ دیکھ لیجئے۔ اسرائیلی روایات بہرحال یہاں سے اس سے ہمیں پرہیز کرنا ہوگا کہ حضرت داؤد کے واقعے میں گھڑی گئی کہانیاں، عشق اور قتل کے الزامات، یہ سری جھوٹ ہے۔ حضرت علی کے مطابق انبیاء پر تہمت لگانے والے ایسے قصہ گوؤں کی سزا 160 کوڑے ہے، انبیاء کبیرہ گناہوں سے پاک ہوتے ہیں۔ تو باقی اس واقعے کی تفصیل آپ وہاں سے دیکھ لیجئے گا۔ انابت، لغزش پر اللہ کی طرف فوری رجوع، جیسے کہ اواب کا لفظ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بہت زیادہ رجوع کرنے والے، یہ انبیاء کا شیوہ ہے کہ لغزش پر تاخیر کیے بغیر گڑ گڑا کر معافی مانگی جائے۔ فاستغفر ربہ وخر راکعا، اپنے رب سے مغفرت طلب کی، سجدے میں گر پڑے اور رجوع کیا۔ مشکلات پر صبر کرنا اور کثرت عبادت سے اللہ کی پناہ اور قوت حاصل کرنا، یہ حقیقی کامیابی ہے۔ انسانی رویوں کا تضاد دیکھیں، غافل بمقابلہ قانت، آ، غافل اور ناشکرہ انسان وہ کیا کرتے، تکلیف میں صرف اللہ کو پکارنا ہوتا ہے، خوشحالی اور نعمت ملتے ہی رب کو بھول جانا، اللہ کے شریک ٹھہرانا اور گمراہی پھیلانا، یہ غافل اور ناشکرہ انسان ہے۔ مخلص فرمانبردار اور قانت شخص کون ہے؟ رات کی گھڑیوں میں سجدہ اور قیام، تنگی اور خوشحالی ہر حال میں اطاعت، خوف اور امید کا توازن، آخرت کے عذاب کا ڈر اور رب کی رحمت کی امید۔ عصری تطبیق کو اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ڈیجیٹل دور اور ہجوم کا دباؤ ہے، حبیب نجار شہر کے آخری کنارے کا مرد مومن ہے۔ آج کے دن دیکھیں کہ جب گمراہی، بے حیائی یا الحاد کا شور مچ جائے اور پوری سوسائٹی یا سوشل میڈیا کا ٹرینڈ غلط سمجھ جا رہا ہو، تو ایسے ٹرینڈ اور اکثریت کے دباؤ کے سامنے جھکنے کے بجائے اکیلے سچ بولنے کی جرت یا کام حق پر یقین، حکمت، دلیری اور سوسائٹی کی سچی خیر خواہی کے ساتھ کیا جائے۔ دوسری عصری تطبیق یہ کہ ٹرولنگ اور ریاکاری کے دور میں بقا، یعنی جب حق بولنے پر ٹرولنگ، بائیکاٹ یا کردار کشی کی جائے، تو انبیاء ابراہیم، داؤد اور ایوب علیہ السلام کا اسوہ سکھاتا ہے کہ مومن اپنا رابطہ اللہ سے نہیں توڑتا۔ فالورز بڑھانے اور ریاکاری کی دوڑ میں بقا کا واحد راستہ سورہ زمر کا اصول ہے، الا للہ الدین الخالص، یاد رکھو خالص عبادت اللہ ہی کے لیے ہے، ہر جدوجہد اور عمل صرف اللہ کی رضا کے لیے۔ فیصلہ کن آخری سوال ہے کہ علم بمقابلہ جہالت، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کہہ دیجیے کہ کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے کبھی برابر ہو سکتے ہیں؟ اور سائنتھیسس یہ ہے کہ جاننے والے وہ مخلص لوگ ہیں جو اللہ کی پہچان رکھتے ہیں اور انجام سے باخبر ہیں، نہ جاننے والے وہ غافل ہیں جو خواہشات اور شور میں کھو گئے۔ اور فائنل اس میں ٹیک اوے یہ ہے کہ ان کا کائناتی اور تاریخی حقائق سے صرف سلیم عاقل اولو الالباب ہی نصیحت حاصل کرتے ہیں، تاریکی میں نور حق کو چننے کا فیصلہ آپ کا ہے۔ یہ سلائیڈز یہاں پہ مکمل ہوتی ہیں، مختصر سی 1 منٹ کی ہم آڈیو سنیں گے جو اس پورے کا نچوڑ انشاءاللہ ہوگا۔ تو سب سے پہلے ہم اس آڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں اور پھر انشاءاللہ ہم یہاں سے اس کو سننا شروع کر دیں گے۔ یہ قرآن مجید کے 23ویں پارے کے اہم پیغامات کا ایک تیز ترین خلاصہ ہے۔ دیکھیں، آج کے سوشل میڈیا ٹرینڈز اور شور کے دور میں یہ پارہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہجوم کے دباؤ کے باوجود سچ پر کیسے ڈٹے رہنا ہے۔ سب سے پہلی بات،
अकेले सच बोलने की हिम्मत। सूरत यासीन में एक बहादुर शख्स का जिक्र है जिसने पूरी बस्ती की मुखालिफत के बावजूद अकेले हक का साथ दिया। कौम ने उसे शहीद कर दिया, लेकिन जन्नत पाकर भी उसने इंतकाम के बजाय उनकी हिदायत की ही तमन्ना की। जरा सोचें, हम तो अक्सर ऑनलाइन ट्रोलिंग के डर से खामोश हो जाते हैं, और वो शख्स जान देकर भी सच पर खड़ा रहा। दूसरी अहम बात, माशरे में गैर जानिबदार इंसाफ का कयाम। सूरत साद में हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास मुकदमा आया, जहां एक के पास 99 और दूसरे के पास सिर्फ एक भेड़ थी। इससे हमें ये उसूल मिला कि फैसला करने से पहले हमेशा दोनों फरीकों को सुनना लाजमी है। क्या हम भी आजकल सोशल मीडिया पर महज एक तरफ की कहानी सुनकर फौरन अपनी अदालत नहीं लगा लेते? आखिर में हक और इंसाफ तभी मुमकिन है जब हमारी नीयत खालिस हो। सूरत ज़ुमर बताती है कि दीन सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए है। इसमें उस मुखलिस इंसान की मिसाल है जो दिखावे के बजाय रात के अंधेरे में भी सिर्फ अपने रब को पुकारता है। आज जहां नेकियां अक्सर ऑनलाइन फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए होती हैं, असल कदर तो उस अमल की है जो खालिस नीयत से हो। तो बस याद रखिए, दुनिया में कैसा ही शोर क्यों ना हो, हक पर साबित कदमी, अदल और खालिस नीयत ही इंसान को हकीकी कामयाबी तक ले जाती है। बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह खैरा। हम इंशाल्लाह बहुत जल्द अगली वीडियो के अंदर दूसरे इंशाल्लाह 24वें पारे का खुलासा लेकर हाजिर होंगे। शुक्रिया।